सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं अली आरिफ। आप हमारी लाइव स्ट्रीमिंग यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। youtube.com/24 News HD पर सब्सक्राइब कीजिए। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज। और सबसे पहले कुछ बात करेंगे कराची के मौसम के हवाले से। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से हर तरफ पानी ही पानी, सड़कें तालाब बन गईं और बारिश होते ही कई इलाकों से बिजली भी गायब हो गई, जबकि करंट लगने से बच्चे समेत 4 अफराद जान बहक हो गए। मूसलाधार बारिश से कराची एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासिर हुआ। इस्लामाबाद, पेशावर और दुबई से आने वाली परवाज़ों को लाहौर एयरपोर्ट पर उतार लिया गया। कराची में बारिश के बाद जलथल एक हो गया, जबकि सबसे ज़्यादा बारिश गुलशन हदीद में 86 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात ने बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई कर दी है। इसी वाले से मज़ीद जानेंगे नुमाइंदा 24 न्यूज़ मानिया शकील से। मानिया बताएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद में बेशक जो है बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया, क्योंकि दर्जे हरारत में खासी कमी आ चुकी है। इस वक्त तकरीबन 24 डिग्री सेंटीग्रेड कराची का दर्जे हरारत मौजूद है। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा बारिशों की बात की जाए तो गुलशन हदीद में सबसे ज़्यादा बारिश अब तक की रिकॉर्ड की गई है, जो कि 86.2 मिलीमीटर है। तो ये अच्छी खासी बारिश है जो अब तक कराची में बरस चुकी है। जिसके बाद अगर कराची की सूरत हाल की बात करें तो ये सूरत हाल है कि लोग जो है वो खासे परेशान नजर आते हैं। जो पहले ही महकमा मौसमियात की जान से जब मानसून के स्पेल की पेशगोई की गई थी, उसी वक्त ये बात को खदशात को जाहिर कर दिया गया था कि अर्बन फ्लडिंग भी हो सकती थी। हम देखते हैं कई इलाकों में पानी खड़ा हो चुका है, जिसके बायस कराची के शहरी जो है दुश्वारी का सामना कर रहे हैं। मैं इस वक्त गयूमाबाद के इलाके में मौजूद हूँ, तो इस वक्त यहाँ पे भी हल्की बारिश का सिलसिला है वो जारी है। बादल क्योंकि पूरे शहर में छाए हुए हैं, साथ साथ जो है देखते हैं कि हवा की रफ्तार जो है वो तकरीबन 18 से 20 नॉटिकल माइल तक जा चुकी है। तो कराची में ये बारिश का सिलसिला अब भी जारी रहेगा। जो अब तक 86.42 मिलीमीटर तक रिकॉर्ड हुआ है वो मजीद बढ़ जाएगा और कल दोपहर तक ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। ठीक है मानिया शकील, बहुत शुक्रिया आपका। कराची में बारिश के बाद इंतजामिया की नहली ने शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। करंट लगने और मुख्तलिफ हादसात में 4 अफराद जान बहक हो गए कि इलेक्ट्रिक के 500 से ज़ायद फीडर्स ट्रिप कर जाने से शहर का बेशतर इलाका बिजली से महरूम हो गया है। सड़कों पर पानी खड़ा होने से ट्रैफिक की रवानी भी बुरी तरह मुतासिर हुई है। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है जानेंगे हमारे नुमाइंदे जावेद कायम खानी से। जावेद, अपडेट कीजिएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं कराची से, जहां पर बारिश के बाद इंतजामिया की नाहली ने शहरियों की मुश्किलात मजीद बढ़ा दी हैं। करंट लगने और मुख्तलिफ हादसात में 4 अफराद जान बहक हो गए हैं कि इलेक्ट्रिक के 500 से ज़ायद फीडर्स भी ट्रिप कर गए हैं। सूरत हाल जान लेते हैं जावेद कायम खानी से। जावेद, बताइएगा। ये कराची में तेज बारिश के बाद जो है सैलाबी सूरत हाल है। मुताबिक सड़कें और मरकजी सड़कें जो है वो ज़ेर-ए-आब आ गई हैं। अगर इलाकों की बात करें तो नाज़माबाद के लिए चौरंगी, नॉर्थ कराची, नागन, शादमान और के नाले जो है वो ओवरफ्लो होने के बाद जो है सफी हसन कब्रिस्तान के करीब नाले का पानी जो है वो कब्रिस्तान में भी दाखिल होना शुरू हो गया। इसके अलावा गुलबहार और गोली मार के जो इलाके हैं वहाँ पर नाले का पानी जो है गलियों में तकरीबन 3 से 3.5 फुट जो है वो खड़ा हो गया और घरों में दाखिल होना ही वाला है। जबकि दूसरी जानी PCHS और मंजूर कॉलोनी, कयूमाबाद, गुलिस्तान जौहर, डिफेंस फेज 2 का इलाका ऐसा है जहाँ पर पानी जो है वो सड़कें ऐसी तालाब का मंजर पेश कर रही है, जिसके बायस जो है वो ट्रैफिक की रवानी भी शदीद मुतासिर है। जबकि मुताबिक गाड़ियाँ जो है इस पानी के अंदर बंद हो गई, जिसको पुलिस और ट्रैफिक पुलिस और रेंजर्स के एहलकार जो है वो आवाम की खिदमत के लिए सड़कों पर मौजूद हैं, तो उन्होंने धक्के लगाकर गाड़ियों को बाहर निकाला। दूसरी जानिब अगर हादसा की बात करें तो आज ये 3 करंट लगने से और एक शख्स जो है वो नाले के अंदर मोटरसाइकिल के साथ जो है गिरने जाबाक हुआ। गदाफी टाउन के अंदर करंट लगने से 22 साल उस्मान, जबकि गार्डन बवारा चौक के करीब घर में भी एक शख्स जाबाक हुआ और गुलशन हदीद में 10 साल बच्चा जो है वो करंट लगने से जाबाक हुआ था। जबकि औरंगी टाउन 11:30 के करीब बेनजीर कॉलोनी में जो है मोटरसाइकिल सवार नाले के अंदर तेज भाव पानी के बायस जो है नाले में जा गिरा और जहाँ पर ना हो सका, जिसे रेस्क्यू एहलकारों ने जो है जिसकी लाश को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल किया। जबकि अगर फीडर स्ट्रिप होने की बात करें तो कराची में तकरीबन बारिश के शुरू होते ही इलेक्ट्रिक का सिस्टम जो है वो जवाब दे गया था और 550 से ज़ायद फीडर, एक तादाद के मुताबिक 580 फीडर जो है वो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर ट्रिप के, जिसके बायस से तकरीबन 80% शहर की बिजली जो है वो ये कहना बजा होगा कि वो गायब है और उसकी बिजली मुनक़ता है, जिसमें पूरे कराची के इलाके जो है नॉर्थ का पूरा इलाका है, बल्दिया टाउन है, लियारी है
اور بلدیہ ٹاؤن کے ساتھ ساتھ سائٹ ایریا ملیر، لانڈی، کورنگی، نیو کراچی اور شاہ فیصل کے مختلف کالونی کے علاقے جو ہیں وہاں پر بجلی جو ہے وہ اب تک منقطع ہے۔ اگر گداب اور اس علاقوں کی بات کی جائے مضافاتی، وہاں پر جو ہے وہ جیسے بارش شروع ہوئی اور بجلی جانے کے بعد اب تک جو ہے وہ اس کی بحالی کا کام نہیں کیا جا سکا، جبکہ الیکٹرک کے نمائندوں سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ پیریڈس کی بحالی کا کام کیا جا رہا ہے، جلد جو ہے وہ شہر کے اندر جن علاقوں کی بجلی بند ہے وہ بحال کر دی جائے گی، جبکہ بارش کے باعث آج ستو ڈیم جو ہے کراچی کے قریب ہی موجود ہے، ستو ڈیم میں جو ہے وہ پانی بھرنا شروع ہو گیا، تیز پانی جو تھا آج بارش اتنی تیز ہوئی کہ شہر کے باہر پانی گیا اور خشک ستو ڈیم۔ ٹھیک ہے، تو جاوید قیوم خانی فلائٹ آپریشن کے حوالے سے بھی ہمیں اپڈیٹ کیجیے گا، فلائٹ آپریشن کی کیا صورتحال ہے اس وقت؟ بالکل جی، کراچی میں موسلادھار بارش کے بعد ہی جو ہے فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر ہوا، جس کے بعد اسلام آباد، پشاور اور دبئی سے آنے والی پروازوں کا رخ جو ہے وہ موڑ دیا گیا تھا، جبکہ 2 پروازوں کو لاہور ایئرپورٹ پر اتار لیا گیا ہے اور غیر ملکی ایئر لائن کی پروازوں کا رخ جو ہے وہ پاکستان آنے کے بجائے مسقط کی جانب جو ہے ان کا رخ موڑ دیا گیا ہے۔ کراچی سے لاہور، اسلام آباد جانے والی پروازوں کو احتیاطی تدابیر کے طور پر جو ہے انہیں اڑان بھرنے کی اجازت نہیں دی گئی، جیسے ہی موسم جو ہے کچھ بہتر ہوگا تو ان پروازوں کو اپنی منزل کی جانب جو ہے اڑانے کی اجازت دے دی جائے گی، فی الحال جو ہے وہ موسم کے باعث جی۔ ٹھیک ہے جاوید قیوم خانی، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی میں کچھ دیر کی بارش سے ضلع انتظامیہ کی کارکردگی کھل کر سامنے آ گئی، شہر کی مختلف سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ ڈیفنس میں اس وقت کیا صورتحال ہے جانیں گے ہمارے نمائندے دانیال سید سے۔ دانیال بتائے گا۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں کراچی کے علاقے ڈیفینس میں اور بارش کی صورتحال یہ ہے، پانی یہاں پہ جمع ہو چکا ہے کراچی کے علاقے ڈیفینس فیز 2 ایکسٹینشن، اور ہر گلی میں ہر سڑک جو ہے یہاں پر ایسی صورتحال ہے کہ جیسے ندی نالے کا منظر پیش کر رہے ہو۔ اس سے قبل بھی کراچی میں چند دنوں قبل جو بارش ہوئی تھی اسی صورتحال کا سامنا تھا، لیکن جو متعلقہ ادارے ہیں ان کی جانب سے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے تمام کی تمام گلیاں کراچی کے علاقے ڈیفینس کی وہ اس وقت زیر آب آ چکی ہیں۔ کرنٹ لگنے کے واقعات بھی کراچی شہر میں رونما ہوئے ہیں، جس میں 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، ایک شخص شدید جھلسی ہوئی حالت میں جن اسپتال پہنچایا گیا ہے۔ اپنے کیمرہ مین واحد سے کہوں گا عبد الواحد سے کہ مناظر دکھا سکیں کہ لگ نہیں رہا ہے یہ کراچی کے علاقہ ڈیفینس پوش علاقہ ہے، یہاں پہ صورتحال ایسی ہے کہ یہاں پہ پانی جمع ہے، تمام تر جتنی بھی گلیاں جہاں تک ہماری نظر گئی ہے، جہاں تک ہم نے وزٹ کیا ہے، ایسی ہی صورتحال کا سامنا ہے۔ کوئی انتظامات نہیں کیے گئے ہیں ضلع انتظامیہ کی جانب سے، متعلقہ اداروں کی جانب سے، جس کی وجہ سے شہریوں کی جو زندگی ہے وہ مشکلات کا شکار ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اطلاع سندھ ناصر حسین شاہ اور وزیر تعلیم سعید غنی نے گارڈن ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے شہریوں کی شکایت پر برساتی نالے اوور فلو ہونے کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزراء نے نالے کے اوور فلو ہونے پر متعلقہ افسران سے باز پرس کی ہے۔ اس دورے کا مزید احوال جانیں گے آزاد اہلیوں سے۔ آزاد بتائیے گا۔ جی بالکل، صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ اور وزیر تعلیم سعید غنی کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا گیا، جس میں خاص طور پر شہر میں مختلف علاقوں میں جو بارش کا پانی جمع ہو چکا ہے ان علاقوں کا دورہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں میں جہاں پر نالوں کی صفائی کا معاملہ ہے، جہاں نالے اوور فلو ہو چکے ہیں، پانی گھروں میں داخل ہونے کا سلسلہ شروع ہو چکا، وہاں کا بھی دورہ کیا اور شہریوں کی شکایت پر وزیر بلدیات نے اس معاملے کا سختی سے نوٹس دیا، جہاں پر نالے جو ہے خاص طور پر گارڈن اور دیگر جو علاقے ہیں جہاں پر پانی اوور فلو ہو رہا ہے اور پانی گھروں میں داخل ہو رہا ہے، اور وہاں پر انتظامیہ کو احکامات جاری کیے گئے کہ فوری طور پر۔ ٹھیک ہے آزاد نہریو، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی میں شارع فیصل پر ڈرگ روڈ کے مقام پر بارش کا پانی جمع ہو گیا، ٹریفک پولیس کے اہلکار خود گٹر کھولنے میں مصروف ہیں، تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کراچی سے، جہاں پر شارع فیصل پر ڈرگ روڈ کے مقام پر بارش کا پانی جمع ہو گیا ہے۔ مزید کیا صورتحال ہے جانیں گے وہیں پر موجود ہمارے نمائندے سمر عباس سے۔ سمر بتائے گا۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں اس وقت میں موجود ہوں ڈگ روڈ کے مقام پہ۔ آج موسلادھار بارش کے بعد عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی موجود ہے، کئی شہریوں کی گاڑیاں خراب ہو گئیں، شہری پریشان حال ہے، تاہم دوسری جانب رینجرز پولیس اور ٹریفک پولیس کے جوان جو ہیں وہ شہریوں کی مدد کر رہے ہیں۔ اس وقت بھی میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹریفک پولیس کے اہلکار یہاں جو گٹر بند ہو گئے تھے، جو چوک ہو گئے، انہیں کھول کے کوشش کر رہے ہیں تاکہ جو پانی جو سڑکوں پہ موجود ہے وہ رواں ہو سکے، اور اسی طرح جو شہریوں کی مختلف مقامات
मकामात पर मदद भी की जा रही है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से रेंजर्स के एहलकार और पुलिस के जवान मौजूद हैं जो शहरियों की मदद कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं जो शहरी मुश्किलात में उनकी मुश्किलात फौरी तौर पर हल की जा सके। इसी तरह शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो शहरी मौजूद हैं जो पानी में उनकी गाड़ियाँ ख़राब हो गई उनकी भी मदद की जा रही है। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर सड़कों पर पानी गली मोहल्लों में जो है पानी जमा हो गया जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है शहरियों को। बहुत शुक्रिया समर, आपने अपडेट किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की 65वीं सालगिरह आज मनाई जा रही है। बिलावल हाउस कराची में तकरीब का इनेकाद किया गया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडीवाला ने आसिफ अली जरदारी की सालगिरह का केक काटा। तकरीब में सूबाई वजीर नासिर शाह, सईद गनी, सेनेटर इमामुद्दीन और सेनेटर इमामुद्दीन शेख भी शरीक हुए। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की 65वीं सालगिरह आज मनाई जा रही है। बिलावल हाउस कराची में तकरीब का इनेकाद किया गया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला ने आसिफ अली जरदारी की सालगिरह का केक काटा। पीटीआई सिंध में इख्तलाफात खुलकर सामने आने लगे। तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली आमिर लियाकत हुसैन ने एक मरतबा फिर रुकन सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख को तनकीद का निशाना बना डाला। आमिर लियाकत हुसैन ने कहा कि हलीम आदिल शेख जैसे अफराद की बातों का जवाब देना नहीं चाहता। उन्होंने इंकशाफ किया कि इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मुअत्तल होने वाला है। मुझे पार्टी में कोई सीरियस ले या न ले, मुझे इमरान खान सीरियस लेता है। मैं हलीम आदिल शेख जैसे लोगों को मैं मुंह भी नहीं लगाता हूँ, इसलिए मुझे इमरान खान जैसे लीडर की हिमायत हासिल है और मेरे साथ है। तो मैं लैंड ग्रैबर्स से मुंह रखता भी नहीं वैसे। ये जो लैंड ग्रैबर्स हो, जो लोगों में आज के 2 साल के मौके बताना चाहता हूँ, इमरान खान ने मुझे सीरियस लिया है और इतना सीरियस लिया है कि खान साहब ने मेरी नेपरा के लोगों से मीटिंग कराकर मेरे पास KSC को मुअत्तल करने वाली इत्तला मौजूद है। उनका लाइसेंस के इलेक्ट्रिक का सस्पेंड होने वाला है। मजीद बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे हसन अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, बताएगा एक दफ़ा फिर से तनकीद कर दी गई पीटीआई के रहनुमाओं पर आमिर लियाकत की जानिब से। जी देखिए, पीटीआई में अब एक मरतबा खुल के इख्तलाफात सामने आने लगे हैं। आमिर लियाकत जो कि रुकन कौमी असम्बली हैं पीटीआई के, उन्होंने एक मरतबा फिर हलीम आदिल शेख जो कि उन्हीं की जमात से मुंतखब नुमाइंदे हैं रुकन कौमी असम्बली, उन पर तनकीद के तीर बरसा दिए हैं। आमिर लियाकत हुसैन का कहना था कि मैं ऐसे लोगों को, हलीम आदिल शेख जैसों को मुंह भी लगाना जो है वो पसंद नहीं करता और उनको मुकम्मल हिमायत हासिल है इमरान खान की भी। साथ ही साथ जो है वो आमिर लियाकत हुसैन की जानिब से अहम इतला दी गई है कि इलेक्ट्रिक के हवाले से भी आप देख सकते हैं, वो कह रहे हैं कि उनके पास ऐसी इतलात हैं कि इलेक्ट्रिक का जो लाइसेंस है उसको मुअत्तल कर दिया जाएगा कुछ रोज के अंदर। उसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि वजीर आजम इमरान खान ने उनकी नेपरा के लोगों से मुलाकात करवाई। एक जानिब हम देखते हैं कि पीटीआई बार बार इस चीज की जो है वो तरदीद देती है कि उनके कोई इख्तलाफात नहीं है पार्टी के अंदर, लेकिन दूसरी जानिब हम देखते हैं कि उन्हीं जो रुकन कौमी असम्बली जो है वो अपने रुकन सिंध असम्बली के ऊपर इल्जाम। बहुत शुक्रिया हसन अब्बास, आपने अपडेट किया। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सीनियर क़यादत का अहम इजलास हुआ। ईद उल अज़हा के बाद होने वाली ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से मुशावरत की गई, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा साद रफ़ीक, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगज़ेब, खुरम दस्तगीर और शिंजा फातिमा समेत दीगर भी शरीक हुए। इस मौके पर मियां शहबाज शरीफ का कहना था कि 2 साल में हुकूमत हर शोबे में नाकाम हो गई है, मईशत तबाह हो गई है और होशरुबा महंगाई ने अवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि कोई भी सियासी कुव्वत हो या कौमी इदारा हो, राय आमा की शिद्दत को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। पाकिस्तान का रोड मैप सिर्फ आईने पाकिस्तान है। अगर माजी के खेल और टांगे खींचने वाला काम जारी रहा तो यकीनन खाई की तरफ बढ़ रहे हैं। कोरोना वायरस की वजह से गैर मामूली हालात हैं और अवाम को अभी सड़कों पर नहीं ला सकते। हम आईने पाकिस्तान की रोशनी में सियासतदान, जजेस, जनरल्स, ब्यूरोक्रेट्स, प्राइवेट सेक्टर, मीडिया, यही मूवर्स एंड शेकर्स हैं ना पाकिस्तान के। अगर ये सब मिलकर एक ज़ाब्ता अखलाक पर इत्तफाक करें कि हमने कैसे आइनी हुक्मरानी के ज़रिए इस मुल्क को अगले 10 साल पीस और स्टेबिलिटी के साथ लेकर चलना है, फिर हम टेक ऑफ कर सकते हैं। जब भी पार्टी उनको मोबिलाइजेशन के लिए कहेगी वो हमेशा तैयार हैं और उनकी स्ट्रेंथ ये है कि वो आवाम के अंदर बहुत बड़े मजमे उन रैली कर सकती हैं। कुछ हार्ट के प्रोसीजर्स होने हैं, सर्जरी होनी है, उसके लिए उन्हें जो अपॉइंटमेंट मिलेगी उसके मुताबिक वो मुकम्मल होंगे और जो ही डॉक्टर्स उन्हें सेहत
کا سرٹیفکیٹ دیتے ہیں تو وہ کوئی وقت ضائع کیے بغیر پاکستان ضرور واپس تشریف لائیں گے۔ جو ہی ملک سے کرونا کی وبا ختم ہوتی ہے تو ہم پھر ایک بھرپور رابطہ عوام مہم کا آغاز کریں گے۔ مسلم لیگ نون کی جو یوتھ ونگ ہے اس میں 35 سال سے زیادہ عمر کے جتنے عہدیدار ہیں انہیں مدر پارٹی میں لایا جائے گا اور یوتھ ونگ کے اندر 35 سال سے کم ہوں گے۔ رہنما پیپلز پارٹی نثار کھرو کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کی اقلیت کو اکثریت میں تبدیل کرا کے حکومت میں لایا گیا۔ پی ٹی آئی حکومت 2 سالوں میں بیانیہ اپنانے میں بھی ناکام گئی۔ 500-800 ووٹ گننے کے لیے ہر پولنگ اسٹیشن پر ان کو 3 دن لگے۔ دیہاتوں کے ریزلٹ پہلے آئے اور شہر کے ریزلٹ 3 دن کے بعد آئے۔ الیکشن کمیشن کی یہ کارکردگی ہونے کے باوجود جس کو وہ لانا چاہتے تھے اس کو پاکستان میں میجورٹی نہیں ملی، اور ایک ہی جھٹکے میں 1 لیٹر پیٹرول پر 25 روپے کا اضافہ۔ دنیا کم کیے جا رہی، دنیا تیل مفت فراہم کرنے کو تیار، 50 روپیہ پر لیٹر ٹیکس وصول کرتی ہے یہ حکومت۔ آپ سے بٹورتی ہے، ہم سے بٹورتی ہے، پیسہ کمانا ہے اور تکلیف میں ڈالو۔ 1 کروڑ نوکریوں کی جگہ تو پلاٹ مل رہے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے تحفظ بنیاد اسلام بل پر علماء کرام سے مشاورت کی ہے۔ چودھری پرویز الہی نے علامہ ساجد نقوی، مفتی منیب الرحمان، مفتی راغب نعیمی، پیر امین الحسنات شاہ، سید سبطین حیدر سبزواری، سید صفدر شاہ، سابق ایم پی اے سید تقلید رضا اور علامہ گلفام ہاشمی سے تحفظ بنیاد اسلام بل سے متعلق ٹیلی فون پر مشاورت کی۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ اہل بیت سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور ان کے ناموس پر ہمارا سب کچھ قربان ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ تحفظ بنیاد اسلام بل سے تمام مسالک کے درمیان اتحاد اور پیار مزید مضبوط ہوگا۔ معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کا کہنا ہے کہ ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں کرونا کیسز بڑھ جائیں۔ شہریوں کو عید قربان پر انتہائی سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ کہتے ہیں کہ شہریوں سے اپیل ہے کہ عید پر SOPs پر عمل کریں۔ وہ اسلام آباد میں کرونا سے متعلق نیوز بریفنگ دے رہے تھے۔ کرونا کی بیماری کی وجہ سے جو اموات ہو رہی تھیں ان میں تقریباً 80% کمی آئی ہے۔ یہ معمولی کمیاں نہیں ہیں۔ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں کیسز کے اندر کمی ہو گئی اور جو پازیٹیوٹی ہے اس کے اندر کمی ہو گئی، دوسرے ممالک کا تجربہ اگر ہم سامنے رکھیں کہ اس بات کا قوی امکان موجود ہے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کے اندر بھی ممکن ہے کیسز میں دوبارہ بڑھنا شروع ہو جائیں۔ پچھلی عید کے تجربے کو سامنے رکھتے ہوئے اس عید پہ ہم نے بہت پہلے سے تیاری شروع کی، علماء سے ہم نے اس کے اوپر مشاورت کی اور بہت سوچ بچار کے بعد، مشوروں کے بعد صدر مملکت خود اس میں شامل ہوئے۔ تو سب سے پہلے تو اس سلسلے میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس عید پہ شہروں کے اندر کسی قسم کی بھی منڈیاں لگانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ شہروں سے بہت باہر، جتنا باہر ممکن ہو، منڈیوں کی اجازت ہے۔ پھر ان منڈیوں کے اندر کس طریقے سے خرید و فروخت ہوگی، لوگ کیسے آئیں گے، وہ اپنے SOPs کا کیسے خیال رکھیں گے، وہاں پہ ان کو ماسک فراہم کیا جائے گا، وہاں پہ سینیٹائزرز فراہم کیے جائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ تحریک انصاف کی گزشتہ 2 سال سے جاری حکومت میں عوام کو ہر شعبہ زندگی میں مسلسل بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سامنا ہے۔ دیگر اشیاء تو دور کی بات، سبزیاں تک عوام کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں۔ اسلام آباد سے دیکھیے بابر شہزاد ترک کی رپورٹ۔ سبزیاں بھی عوام کی پہنچ سے دور ہونے لگیں۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی سبزیوں کی قیمتوں خصوصاً ہرے مسالہ جات کے نرخوں میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ دھنیا 40 سے 50 روپے گٹھی، ہری مرچ 160 سے 200 روپے، ٹماٹر 80 سے 100 روپے، آلو 65 سے 75، لہسن 200، ادرک 460 سے 500، مٹر 150 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے۔ سبزی فروش سبزیوں کی قیمتوں میں کئی گنا اضافے کی بڑی وجہ عید الاضحیٰ کی آمد کو سمجھتے ہیں۔ عید آ گئی ہے تو ابھی ان 4-5 دن جو ہمارے رہتے ہیں ابھی ان میں چیزیں مہنگی بھی ہو سکتی ہیں، جیسے کہ مرچیں ہو گئی ہیں، ادرک ہو گئی ہے، لہسن ہو گئے۔ وفاقی دارالحکومت کے شہری عید الاضحیٰ کی آمد کے موقع پر سبزیوں کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کو انتظامیہ کی ناکامی اور مافیا کی کارستانی قرار دیتے ہیں۔ یہ ایک مافیا ہے جو وقت کے ساتھ اپنا رنگ دکھاتی ہے۔ یہ اپنے چیزوں کو پہلے سٹور کر لیتی ہے، جب دیکھتی ہے کہ کھپت زیادہ ہے وہ اسی حساب سے اس کو اپنے سٹوروں سے باہر نکالتی ہے۔ سبزیوں کو اللہ نہ کرے کہ وہ نوٹس لے لے تو یہ سبزی ملے گی بھی نہیں۔
इंतज़ामिया तो नाकाम हो चुकी है। दूसरी जानब जिला इंतजामिया की जानिब से जारी करदा रेट लिस्ट से जायद सब्जियों की कीमत वसूल करने की शिकायत भी आम है। कैमरामैन आकिब जावेद के साथ बाबर शहजाद तुर्क 24 न्यूज़ इस्लामाबाद। तामीराती शोबे की तरक्की के लिए एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स और मिलिट्री लैंड एंड कंटोनमेंट कराची रीजन के दरमियान मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत हो गए। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत हुए हैं। मिलिट्री लैंड एंड कंटोनमेंट क्लिफ्टन के दफ्तर में मुनक्किदा तकरीब में चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी और डायरेक्टर मिलिट्री एंड लैंड कंटोनमेंट्स कराची रीजन आदिल रफ़ी सदीकी ने MOU पर दस्तखत किए। तकरीब के मेहमान खुसूसी डायरेक्टर जनरल मिलिट्री लैंड एंड कंटोनमेंट्स मेजर जनरल सैयद हसनात आमिर गैलानी थे। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आबाद की मुशावरत से कराची रीजन के तमाम कंटोनमेंट्स बोर्ड्स के लिए यकसां बायलॉज और वन विंडो ऑपरेशन का इफ्तिताह कर दिया है, जिन पर 14 अगस्त को यौम पाकिस्तान से अमल दरामद शुरू कर दिया जाएगा। मेजर जनरल सैयद हसनात आमिर गिलानी ने कहा कि आबाद के साथ मुआहदे का मकसद बिल्डर्स और डेवलपर्स को आसानियां फराहम करना और तामीराती शोबे को फ़रोग़ देना है। आबाद के चेयरमैन मोहसिन शेखानी ने इस मौके पर कहा कि तमाम ममालिक में तामीराती शोबा खुसूसी अहमियत हासिल है। इसके मुतहरिक होने से दीगर 70 से ज़ायद सनतों का पहिया भी चलना शुरू हो जाता है। मोहसिन शेखानी ने कहा कि मिलिट्री लैंड एंड कंटोनमेंट बोर्ड्स कराची रीजन में यकसां बायलॉज और वन विंडो ऑपरेशन का नफाज एक शानदार तोहफा होगा। वतन के शहीदों को 24 न्यूज़ सलाम पेश करता है। पाक फौज के शहदा की लाजवाल कुर्बानियों पर नजर डालते हैं, जिन्होंने आज के दिन अपनी जानें हमारे और आपके कल पर कुर्बान कर दी। तो आपको बता रहे हैं कि पाक फौज के शहदा की लाजवाल कुर्बानियों पर नजर डालते हैं, जिन्होंने आज के दिन अपनी जानें हमारे और आपके कल पर कुर्बान कर दी। जिंदा कौमें कभी अपने शोहदा को नहीं भूलती। सरगोदा से ताल्लुक रखने वाले पाक फौज के शहीद जवान मोहम्मद आबिद की आज तीसरी बरसी मनाई जा रही है। सिपाही मोहम्मद आबिद ने 26 जुलाई 2017 में वाना के मकाम पर दहशतगर्दों से लड़ते हुए जामे शहादत नोश की। वतन के शहीदों को 24 न्यूज़ का सलाम। अटक से ताल्लुक रखने वाले पाक फौज के शहीद जवान मोहम्मद इकबाल की आज 27वीं बरसी मनाई जा रही है। सरगोदा पाक फौज के जवान मोहम्मद रियाज की 40वीं बरसी मनाई गई। मोहम्मद रियाज करदू के मकाम पर शहीद हुए। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों से आज़मीन हज की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। आज़मीन हज को मिना जाने से पहले 8 रोज़ करंतना में रहना पड़ेगा। उधर मक्का मुकरमा डेवलपमेंट अथॉरिटी ने मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात के लिए ऑपरेशनल प्लान जारी कर दिया है। कोरोना के बाद सिर्फ सऊदीया में मुकीम अफराद को हज करने की इजाज़त दी गई है, जबकि हज के मौके पर मस्जिद नबवी और सहन में बच्चों के दाखिले पर पाबंदी होगी।